वसल्लम पीर के दिन का रोजा रखते थे। सहाबा ने पूछा क्यों? आपने फरमाया ये मेरा यौम विलादत, पीर को आप पैदा हुए। अब देखो पीर को नबी ने रोजा रख के ये बता दिया कि इसमें ईद का तसव्वुर नहीं है, क्योंकि ईद और रोजा जमा बोलना पड़ेगा आप लोगों को, जमा नहीं हो सकता। अब इसको सेलिब्रेट नहीं किया जा सकता। जिस दिन रोजा हो जाएगा ना, अब वो सेलिब्रेट करना उसको मुमकिन है ही नहीं, उसमें जश्न का तसव्वुर ही खत्म हो गया। जो हमारी ईदें हैं इनमें रोजा रखना जायज है। ईद उल फितर को कोई रोजा रखे? बोलो भाई, अगर जिस दिन रोजा रखा वो ईद नहीं हो सकती, जो ईद है वो रोजे का दिन। क्या ख्याल है? ईद और रोजा एक दूसरे के क्या है? अपोजिट, क्योंकि ईद एक खुशी का दिन है और उसको सेलिब्रेट करना है। तो सेलिब्रेट जो किया जाता है खा पी के किया जाता है या भूखा रह के किया जाता है? जो है बात करने जा रहा हूँ, गुफ्तगू करने जा रहा हूँ, और मैं इस दिन को ईद का दिन शरीयत के दायरे में रहते हुए अहादीस से साबित करूँगा कि ये दिन, अगर इस दिन को ईद कह दिया जाए, ईद मिलादुन नबी कह दिया जाए, तो इस दिन को हुजूर के जश्न विलादत के दिन को ईद का दिन कहने में शरन कोई कबाहत नहीं। अब कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह। कुरान में फरमाया अल्लाह ने उन्हें अल्लाह के अय्याम, अल्लाह के दिन याद दिलाओ। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास सहाबी रसूल मुफस्सिर कुरान, आप फरमाते हैं कि अय्यामिल्लाह से मुराद जो है वो दिन है जिस दिन कोई आज़ाब आया हो या फिर कोई नेमत या रहमत उतरी हो। सो अज़ाब का दिन हो तो उन्हें गम और खौफ के साथ, ताकि उनके अंदर डर और खौफ पैदा हो, उन्हें याद दिलाओ। और रहमत और नेमत का दिन, सो उस दिन जब रहमत या नेमत का कोई दिन आ जाए तो उस दिन लोगों को चाहिए कि जश्न बनाए, खुशियाँ बनाए। बुलंद आवाज़ से कहें सुभान अल्लाह। समझ रहे हैं? मेरी बात समझ में आ रही है कि गम और खौफ का दिन किस तरह बनाना है और रहमत और नेमत का दिन किस तरह बनाना है, ताकि उम्र भर अल्लाह की शुक्रगुजारी होती रहे। तो हम जश्न विलादत मुस्तफ़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत का दिन है, विलादत मुस्तफ़ा है, हम जश्न की सूरत में बनाते हैं, खुशी की सूरत में बनाते हैं ना। गम और खौफ की सूरत में तो नहीं बनाते। गम तो कोई और करता है, हम तो विलादत मुस्तफ़ा के दिन हुजूर का जश्न मनाते हैं, खुशी का इजहार करते हैं। क्यों? क्या कोई नेमत हुजूर से बढ़कर कोई नेमत हो सकती है? कोई रहमत हुजूर से बढ़कर कोई रहमत हो सकती है? तो हुजूर सबसे अफजल रहमत है, हुजूर सबसे अफजल नेमत है। लिहाजा इस दिन रहमत और नेमत का जो दिन है उसको खुशी की सूरत में, जश्न की सूरत में बनाया जाए। अब आप देखें हुजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी हयात तय्यबा के अंदर यौम मूसा बनाया, यौम नूह बनाया, यौम आदम बनाया। और इमाम बुखारी, इमाम बैहकी, इमाम अस्क़लानी, इमाम मुस्लिम ये नक़ल फरमाते हैं कि हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस पाक के रावी हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कान यौम आशूरा यौमन तअज़्ज़महु यहूदियुन व तत्तखिज़ुहु ईदन, कि हुजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम सही सनद के साथ ये हदीस पाक लाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और तवज्जो तलब बात यहाँ पर यही है कि ये जो दिन हुजूर फरमा रहे हैं कान यौम आशूरा, आशूरा का जो दिन है, तअज़्ज़महु यहूदियुन, यहूदी इस दिन की ताज़ीम करते हैं। क्यों? वतत्तखिज़ुहु ईदन, और इस दिन को ईद बनाते हैं। क्यों? वजह क्या है? जब यहूदियों से ये पूछा गया, उनसे कहा गया, तो उन्होंने कहा कि इस दिन आशूरा वाले दिन अल्लाह ने हज़रत मूसा को फ़िरौन और उसके लश्कर से नाजात दी और वो दरियाए नील में गर्क हो गए। हज़रत मूसा को नाजात, तो जब हुजूर ने ये सुना तो रसूलुल्लाह की ज़ाते मुक़द्दसा वो ज़ात है कि जो फरमाते हैं कि यहूदियों की मुखालफत करो, उनके शिआर को मत अपनाओ। मगर बात यहाँ आ रही है जब यहूदियों ने ये कहा कि इस दिन आशूरा वाले दिन हज़रत मूसा को अल्लाह ने नजात दी, तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुना तो हुजूर ने फरमाया नहनु औला बिमूसा मिनकुम सूहु अंतुम, और अपने कौम को, अपने सहाबा को इस बात का हुक्म दिया कि उन यहूदियों से कहा कि मूसा के
بنسبت تمہارے ہم زیادہ قریب ہیں، اور اپنے صحابہ کو حکم دیا سوموہ انتم، اگر حضور چاہتے دن کو آگے پیچھے کر دیتے تاکہ یہودیوں سے مشابہت نہ ہو، مماثلت نہ ہو، مگر حضور فرماتے ہیں کہ موسیٰ کے قریب تو تمہاری بنسبت ہم زیادہ اقرب ہیں، قریب ہیں، اولا ہیں۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اس دن کو جو سیلیبریٹ کیا جائے، اس دن جو تہوار منا کر گزارا جائے، وہ روزہ رکھ کر منایا جائے۔ تو حضور علیہ السلام نے اس دن کو سیلیبریٹ کیا روزہ رکھ کر۔ اگلی حدیث پاک امام بخاری اور امام مسلم اور امام ترمذی اور امام طبرانی اس حدیث پاک کو کوٹ فرماتے ہیں۔ ادھر توجہ کریں، ایسا کوئی سانحہ کوئی حادثہ نہیں ہوا، ہلکا سا کوئی مسئلہ ہوا ہے، تو لہٰذا اس دن کو کیا کیا جائے؟ اس دن کے بارے میں یہ کہا گیا حضور علیہ السلام نے، حضور علیہ السلام امام بخاری اس حدیث پاک کو نقل فرماتے ہیں کہ ایک یہودی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس نے یہ کہا کہ ان کو ہاتھ پکڑ کے گھر پہ چھوڑ کر آ جائیں، ان کو کوئی خوف زدہ نہ ہو، کوئی ڈرے نہ ان سے، ان کو ہاتھ پکڑے اور گھر پہ چھوڑ کر آ جائیں ان کو۔ درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم۔ اب آپ دیکھیں، عید منانے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور اختتام کی طرف میں آ رہا ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے ایک یہودی کہنے لگا کہ آپ کے قرآن میں ایک ایسی آیت ہے کہ اگر تورات میں یہ آیت اتری ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن بنا دیں۔ حضرت عمر نے اس یہودی سے کہا کہ کون سی آیت؟ اس یہودی نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ تو اب یہاں پر حضرت عمر نے جب یہ سنا، امام بخاری آگے فرماتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پر یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ ہاں مجھے اچھی طرح معلوم ہے، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ وہ دن کون سا دن تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فقال عمر انی لأعرف فی ای یوم انزلت فی یوم الجمعہ وفی العرفہ وہما لنا عیدان۔ حضرت عمر اس یہودی سے کہنے لگے کہ تم تو ایک عید بنانے کا دعویٰ کر رہے ہو، خبردار سنو، مجھے معلوم ہے کہ جس دن یہ آیت مقدسہ اتری وہ دن عرفہ کا دن تھا۔ کون سا دن تھا؟ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ وہ دن عرفہ کا دن تھا اور اس دن جمعہ کا دن تھا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس دن تم ایک عید بناتے اور ہم دو عیدیں بناتے۔ کتنے بناتے؟ دو عیدیں بناتے۔ وہما لنا عیدان، ہم دو عیدیں بناتے۔ تو لہٰذا حضرت عمر فرما رہے ہیں کہ عرفہ کا دن بھی عید کا دن اور جمعہ کا دن بھی عید کا دن۔ تو جس دن ایک آیت مقدسہ اترے تو حضرت عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس یہ فرما رہے ہیں کہ ہم اس دن کو عید کا دن بناتے ہیں۔ تو ایک آیت اترے تو اس دن کو عید کا دن بنایا جائے، اور جس دن آیت الہیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نزول ہو، حضور سید عالم اس عالم کائنات میں بھیجے جائیں، مبعوث کیے جائیں، تو پھر اس دن کو عید نہ بنایا جائے؟ آیت الہیہ جس پر سارا قرآن اتارا گیا، ساری آیات کا نزول ہوا، تو وہ دن پھر عید کا دن کیوں نہ بنایا جائے؟